बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट है। खुद भारत के साबिक आर्मी चीफ ने ही मोदी हुकूमत को हिलाकर रख दिया है। नाज़रीन, पहली बार अपने ज़मीर का बोझ हल्का करने के लिए भारत के साबिक आर्मी चीफ जनरल मनोज मकड़ नरवाणे ने पाकिस्तान और चाइना के हाथों होने वाली इबरतनाक शिकस्त के हवाले से किताब लिखी, जिस पर भारतीय हुकूमत ने पाबंदी लगा दी है। इस किताब के अंदर क्या क्या इंकशाफात किए गए हैं, ये तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि दूसरी तरफ नाज़रीन, एक और बड़ी और अहम खबर है, वो है पाकिस्तान के JF-17 थंडर तैयारे की अब मगरबी ममालिक में मांग बढ़ने लगी है। और जो अमरीकी मैगजीन है उसमें क्या चर्चे हो रहे हैं, इसकी तमाम तर डिटेल्स भी आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट है, बहुत बड़ी खबर है और भारत के लिए डूब मरने का मुकाम है। मैं हमेशा बात करता हूँ कि चाहे फौजी पाकिस्तान का हो, चाहे फौजी जो है वो भारत का हो, चाहे दुनिया की किसी भी फौज का कोई रुकन हो, आर्मी चीफ हो, कोई ऑफिसर हो, कोई जवान हो, उनके ज़मीर के ऊपर जो पड़ा हुआ बोझ है, जो हुकूमती पॉलिसियों की वजह से, अपनी मुल्की पॉलिसियों की वजह से जो उनके ज़मीर के ऊपर बोझ दबा होता है, वो उसमें दबते दबते बाज़ या मरने के नज़दीक या फिर रिटायरमेंट के बाद, जब उनके ऊपर कोई पाबंदी नहीं होती, तो कोई सीक्रेट एक्ट को जो है वो एक्सपोज करने की पाबंदी नहीं होती, तो वो फिर बड़े बड़े इंकशाफात करते हैं जो कि उनके ज़मीर को हल्का करते हैं। साबिक कई फौजी अफसरान जो हैं उन्होंने बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो वाज़े की अपनी रिटायरमेंट के बाद। अब नाज़रीन, भारत के साबिक आर्मी चीफ जो है जनरल मनोज मकड़ नरवाणे, जो कि भारत के साबिक आर्मी चीफ और बड़ी अहम तरीन पोस्ट के ऊपर मौजूद थे, और उस वक्त ख़ास तौर पे सन 2020 में जब पाकिस्तान के साथ भी कन्फ्लिक्ट थोड़ी देर पहले हुआ था, और उसके साथ ही नाज़रीन इनका जो वादी गलवान में भारतीय फौज है उसकी पिटाई हुई और 20 भारतीय फौजी मारे गए थे, तो उसका भी उन्होंने किताब में जिक्र किया। नाज़रीन, ये जनरल मनोज मकड़ नरवाणे ने किताब जो है वो लिखी है, जिसका नाम है द 4 स्टार ऑफ डेस्टिनी। 4 स्टार ऑफ डेस्टिनी जो है ये नाज़रीन बड़ी इस तरह की किताब है जिसके अंदर पाकिस्तान के हाथों इसकी जो अभिनंदन है उसके तैयारी के गिरने की कहानी, और किस तरह से पाकिस्तान के हवाले से भारतीय प्रोपेगेंडा किया जाता रहा मीडिया के ऊपर भारतीय हुकूमत की जानिब से, और हकायक क्या थे, ये तमाम तर चीज़ें इसके अंदर मौजूद है। गलवान की वादी के अंदर भारतीय फौज की पिटाई से लेकर भारतीय फौज की उस हजीमत का भी जिक्र किया कि जब चाइना ने अपने टाइप 15 टैंक जो हैं वो महज 500 मीटर भारतीय बॉर्डर के दूरी पर उन्होंने डिप्लॉय कर दिए, और भारतीय फौजियों की जरूरत नहीं थी कि वो उनके ऊपर एक फायर भी कर सकें। नाज़रीन, दूसरे लफ्जों में उन्होंने वाज़ेह तौर पे लिखा कि वादी गलवान समेत पाकिस्तान के साथ जितने भी कन्फ्लिक्ट हुए उसमें भारत को इबरतनाक शिकस्त का सामना करना पड़ा है। नाज़रीन, किसी प्रोफेशनल फौजी की जानिब से जब चीज़ें जो है वो डिक्लासिफाइड की जाती हैं, कुछ टाइम के बाद की जाती, हुकूमतों की जानिब से भी चीज़ें डिक्लासिफाइड की जाती, जिस तरह से ये जेफरी एप्स्टन का जो मामला है, उस जजीरे के ऊपर होने वाली जो एक्टिविटीज़ थी उसको क्लासिफाइड करके रखा गया क्योंकि उसमें बहुत सारे लोगों के नाम आ रहे थे, अब उनको डिक्लासिफाइड करना शुरू कर दिया गया है। तो बिल्कुल इसी तरह से जो आर्मी चीफ है वो एक बड़ा अहम और जिम्मेदार ओहदा होता है। तो साबिक आर्मी चीफ की इस किताब को मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस इंडिया की जानिब से रिलीज करने की परमिशन ही नहीं दी गई, उन्होंने कहा इसको रिलीज नहीं किया जा सकता, इसके अंदर तो भारत की बहुत ज्यादा बेइज्जती है, इसमें बहुत ज्यादा इंसल्ट है। तो ये नाज़रीन भारत की हैसियत और औकात है। पहले भी आपको बताया कि अमरीकी सदर इनकी शिकस्त के ऊपर मोहर तस्दीक करते रहे, पूरी दुनिया में बताते रहे, और भारत जो है वो कहता रहा जी हमने पाकिस्तान को मारा, हमने पाकिस्तान को ऑपरेशन सिंदूर में इस तरह से मारा है कि अब पूरी दुनिया में हमारे चर्चे हो रहे। हालांकि भारत मुकम्मल तौर पर आइसोलेट पूरी दुनिया में हो गया जब पाकिस्तान ने बुनियानुल मरसूस जैसा जवाब इनको दिया है। तो इसके साथ नाज़रीन एक और बड़ी और अहम तरीन डेवलपमेंट है
یہ ناظرین پاکستان کے JF-17 تھنڈر طیارے کے حوالے سے۔ ناظرین یہ والچر جو ہے یہ ایک دی نیشنل انٹرسٹ میگزین کے اندر تجزیہ نگار ہیں، دفاعی تجزیہ نگار ہیں اور عالمی امور کے اوپر بڑی گہری نظر رکھتے ہیں۔ انہوں نے لکھا ہے کہ پاکستان کا JF-17 تھنڈر بلاک 3 جنگی طیارہ اس وقت پوری دنیا کی آنکھوں کا مرکز بنا ہوا ہے۔ انہوں نے کہا کہ اس وقت مغربی دنیا اور خاص طور پہ مغربی پابندیاں چونکہ اس کے اوپر نہیں ہیں اور پاکستان جو ہے اسے آزادانہ طور پہ سیل کر سکتا ہے، تو پاکستان کو اس کے ایک کے بعد ایک آرڈر مل رہے ہیں، یہاں تک کہ مغربی ممالک اس طیارے کو لینے کی جو ہے وہ کوشش کر رہے ہیں اور روابط کر رہے ہیں۔ اس کی وجہ اس نے کہا کہ یہ $30 ملین کا بنایا جانے والا طیارہ ہے۔ ایک تو یہ کم قیمت ہے کمپیریٹیولی دوسرے جو 4.5 جنریشن ہے، اور دوسرا جو ہے وہ اس کی مینٹیننس بڑی سادہ اور آسان ہے، اور تیسرا یہ کہ اس کی جو بعد میں جو بعد سروس ہے، ٹریننگ ہے، یہ تمام تر پاکستان پرووائڈ کرتا ہے۔ اور اس کے بعد اس کے یہ ملٹی رول ایئر کرافٹ ہے اور یہ کامبیٹ ایئر کرافٹ اس طرح جو ٹیسٹڈ ان وار کے ٹائٹل کے ساتھ بھی ہے۔ اس نے بھارت کا جنگی طیارہ تباہ کیا، یہاں تک کہ انہوں نے رافیل طیاروں کو تباہ کیا۔ تو اس پر انہوں نے لکھا ہے کہ دی نیشنل انٹرسٹ کے اندر کہ جو مغربی افریقہ ہے اس کے ممالک کے اندر اور اس کے بعد جو ساؤتھ ایشین کنٹریز ہیں اس میں پاکستان کا یہ جو تھنڈر طیارہ ہے اس کی یوں سمجھ لیجئے کہ ہاتھوں ہاتھ بک رہا ہے اور پاکستان کو اس کا ریونیو بھی مل رہا ہے، لیکن یہ طیارہ جو ہے وہ اس لیے غیر معمولی ہے کیونکہ اس میں جو اپنی مرضی کی آپ موڈیفیکیشن بھی کروا سکتے ہیں، اور یہ اس جنریشن کے جتنے طیارے ہیں ان میں سب سے زیادہ پائیدار بھی ہے، اور اس میں جو میزائل انٹیگریٹ ہوتے ہیں، اس میں جو جدید ترین آئسا ریڈار ہے، جدید سینسرز ہیں اور ایئر کمبیٹ ہے اور مینوربلٹی کے حوالے سے جو اس کی صلاحیتیں ہیں وہ بہت غیر معمولی ہیں۔ اس وجہ سے یہ مغربی دنیا کے اندر بھی اب ڈسکس کیا جا رہا ہے۔ تو یہ ناظرین بھارت کے لیے بڑا دھچکا ہے۔ بھارت تو اپنے تیجاز بنا کے تو اس کو لے کے افغانستان کو دینے کی بھی کوشش کر رہا ہے۔ تو افغانستان جو امریکن ہیلی کاپٹرز کے ساتھ کرتے ہیں کہ آسمان پہ جاتے ہیں اور گھوم کے گول گول نیچے گرتے ہیں، خود انڈین پائلٹس جو ہے وہ ان طیاروں کے ساتھ یہی کرتے ہیں۔ یہاں تک کہ ناظرین بھارت کا جو نیشنل ڈے تھا، جو ان کے یوم جمہوریہ تھا، اس کے اوپر بھی انہوں نے جو انڈین پائلٹس ہیں انہوں نے یہ تیجاس طیارے اڑانے سے انکار کر دیا تھا انڈین ایئر فورس نے، جس پر مودی نے بڑی منتیں ترلے کی تھی کہ آپ اس طرح کریں کہ آپ جو ہے وہ کسی طریقے سے ہمیں یہ جو طیارہ ہے اس کو اڑائیں، اس شو کے اندر اڑائیں، کیونکہ اس سے پہلے دبئی ایئر شو کے اندر تیجاس طیارہ تباہ ہو چکا تھا۔ تو اب جو ہے وہ اس کو ذرا چیز کو کم کرنے کے لیے وہ کہہ رہے تھے کہ آپ اسے اڑائیں، تو انڈین پائلٹس نے انکار کر دیا۔ انہوں نے کہا جی کہ ہم جو ہے وہ ایسا نہیں کریں گے۔ اور ناظرین جس طرح سے جنرل منوج مکنڈ نروانے جو ہے وہ اس چیز کا انکشاف کر رہا ہے، اگر ابھینندن کی غیرت کبھی جاگ گئی اور جو بھارت کی جانب سے دعویٰ کیا جا رہا ہے جی کہ F-16 جنگی طیارہ انہوں نے گرایا اور اس کے بعد ویر چکر جو ہے انڈین پائلٹ کو دے دیا گیا، اور وہ ڈیفینیٹلی جب کسی نے کوئی کام کیا ہی نہیں ہوتا اور اس کا اسے ریوارڈ مل جائے تو وہ بھی زبردستی اس کے اوپر ٹھوک دیا جائے، تو شاید کبھی ریٹائرمنٹ کے بعد ابھینندن جو ہے اس کا ضمیر جاگے اور وہ اصل کہانی لکھ دے، تو تب بھارت کا کیا ہوگا۔ فی الحال تو اپنی بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ یہ اپنی سوانح حیات کے حوالے سے انہوں نے کتاب جو ہے وہ منوج مکنڈ نروانے نے لکھی ہے، جس میں اپنے دل کا بوجھ ہلکا کیا انہوں نے کہ کیا کیا ریالٹیز تھیں۔ بھارت ناظرین اس وقت کسی کو منہ دکھانے کے لائق نہیں ہے جو کچھ اس کتاب کے اندر انکشافات کیے گئے ہیں۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔